मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तान मुकर्रम, सब जमा है ईसाल सवाब की महफिल है। मेरे चचा उस्ताद मोहतरम जनाब मलिक मोहम्मद तनवीर साहिब मरहूम मगफूर, दुआ है अल्लाह ताला अस सब दा मिल बाहना पढ़ना ते सुनना अपनी बारगाह कबूल व मंजूर फरमावे और मरहूम वास्ते जरिया निजात बनावे। हज़रात मोहतरम, मैं कोई तिलावत करने वास्ते नहीं आया, बल्कि असा मेज़बान हैं और असा दुख शरीक हैं। मेरे उस्ताद मुकर्रम, उस्तादुल हुफ़ाज़, उस्तादुल कुर्रा, उस्तादुल असातिज़ा हज़रत क़िबला क़ारी मोहम्मद खलील साहिब हाफ़िज़हुल्लाह ताला, आप दा हुक्म है मैं सबक दे चंद आयात बय्यनात सुनावन दी सादत हासिल करे सा। दुआ है अल्लाह ताला मेरा पढ़ना आप दा सुनना कबूल मंजूर फरमावे। तिलावत कलाम पाक तो कब्र आका अलैहिस्सलाम दी बारगाह दे दरूद पाक दा नजराना पेश करो चा। कोई लब खामोश न रहे, मोहब्बत नाल मिल के पढ़ो चा। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख्फी व मा नु'लिन وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي سبحان الله ربنا وتقبل دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم.